बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। मैं हूं डॉक्टर यूसुफ। क्लेरिसिड यानी क्लेरिटिक या क्लेथ्रोमाइसिन यानी किस मकसद के लिए इस्तेमाल होती है, क्या इसके फ़वाइद हैं, क्या तरीके इस्तेमाल है, क्या इसकी डोजेज है, ख़ास तौर पे हम इसको कौन से अमराज में इस्तेमाल करवाते हैं, कौन से अमराज में इसका बेहतरीन रिज़ल्ट है, कौन से अमराज में इसका नॉर्मल रिज़ल्ट है। जो मैंने ख़ुद अपने पेशेंट को यूज़ करवाई है अपनी क्लिनिक में, तकरीबन 13 से 14 साल का मेरा अपना एक्सपीरियंस है, तो आज मैं आप लोगों से ये चीज़ शेयर करूँगा। इस वीडियो का मेन जो पर्पस है बनाने का, वो मकसद यही है कि मैंने ख़ुद प्रैक्टिकली तौर पे ऐसे एंटीबायोटिक जिसका मैं रिव्यू लाता रहता हूँ, वो आप लोगों से शेयर करता रहता हूँ, जो मैंने प्रैक्टिकली तौर पे अपने पेशेंट को यूज़ करवाए हैं, जिनका मुझे रिज़ल्ट अच्छा मिलता है, जिनका नॉर्मल मिलता है, तो वो चीज़ें मैं आप लोगों से शेयर कर लेता हूँ। तो आज मैंने मुनासिब समझा क्यों ना मैं आज आप लोगों को क्लेरिटिक टैबलेट के बारे में बता दूं कि क्लेरिटिक टैबलेट जो है वो कौन से अमराज में बेहतरीन है, कौन से अमराज में नॉर्मल है। क्योंकि क्लेरिटिक नॉर्मल, क्लेरिसिड, क्लेरिटिक यानी क्लेथ्रोमाइसिन टैबलेट के नाम से जो मुख्तलिफ कंपनियाँ मुख्तलिफ नामों से बनाती हैं, यह एक एंटीबायोटिक है जो आम लोग रूटीन में यूज़ करते हैं, लेकिन हर बंदे को इसका सही आइडिया नहीं होता कि कौन से अमराज के लिए बेहतरीन रिज़ल्ट है, कौन से अमराज में बेहतरीन रिज़ल्ट नहीं है। तो आज इस वीडियो में मैं प्रॉपर आप लोगों को बता दूंगा कि किस मर्ज़ के लिए सबसे बेस्ट है, कौन सी मर्ज़ के लिए ये बेस्ट नहीं है। तो इस वीडियो में इंशाल्लाह मुकम्मल आज आप लोगों को बताऊंगा और इसके फ़ायदे नुकसानात वो भी बता दूंगा। सबसे पहले आप समझे कि जो एंटीबायोटिक होता है ना, कोई भी एंटीबायोटिक हो, जिस तरह अभी क्लेरिसिड है यानी क्लेरिटिक है या क्लेरिसिड, ये जो एंटीबायोटिक है ये एंटीबैक्टीरियल इन्फेक्शन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यानी इंसान के जिस्म के अंदर जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाती है उस पर्पज़ के लिए इसको इस्तेमाल करवाया जाता है। लेकिन इसको समझने वाली जो मेन चीज़ बात है, वो एक आम इंसान यानी इस चीज़ को नहीं समझ सकता। इस चीज़ को एक डॉक्टर समझ सकता है क्योंकि उसने इस चीज़ के बारे में स्टडी की होती है कि किस टाइप के बैक्टीरियल इन्फेक्शन के लिए कौन सा एंटीबायोटिक सूटेबल होता है, कौन सी टाइप के लिए कौन सा एंटीबायोटिक सूटेबल होता है। क्लेरिसिड यानी क्लेरिटिक टैबलेट यूज़ करवाई है अपने पेशेंट को, सबसे बेहतरीन रिज़ल्ट जिसमें मिला है। सबसे पहले हम कहते हैं कि कौन से अमराज में इसका बेहतरीन रिज़ल्ट है। इसका सबसे बेहतरीन रिज़ल्ट जो है वो है अपर या लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन यानी गले के इन्फेक्शन के लिए इसका बेहतरीन रिज़ल्ट है, सबसे बेहतरीन। अगर आप इसको गले के लिए इस्तेमाल करवाओ, इसके अलावा अगर आप इसको लंग्स यानी पानी वगैरह पड़ जाता है या उसके अलावा नमूनिया वगैरह हो जाता है या लंग्स का कोई और इशू बन जाता है, तो उन कंडीशन में भी आप इस्तेमाल करवा सकते हो। ज़्यादातर इसको हमने कोरोना के दौरान बहुत ज़्यादा यूज़ करवाया था। यानी चेस्ट जो थी काफ़ी कंजक्टिव हो जाती थी या ब्रोंकाइटिस हो जाता था, सांस की नाली में यानी जब बलगम फंस जाती थी, खर खर की आवाज़ें आती थी, तो इन कंडीशन में भी इसका रिज़ल्ट जो है सबसे बेस्ट था। यानी इसको इस्तेमाल करवाने से अगर छाती में बलगम बहुत ज़्यादा हो जाती है और यानी छाती से सीटियों की आवाज़ें आती हैं, तो इन कंडीशन में भी इसको आप इस्तेमाल करवाओ तो इसका सबसे बेहतरीन रिज़ल्ट है ख़ास तौर पे। इसके अलावा जो इसका और रिज़ल्ट अगर देखा जाए तो कान की इन्फेक्शन के लिए भी इसका रिज़ल्ट ठीक है, नाक की इन्फेक्शन के लिए भी नॉर्मल रिज़ल्ट है। यहाँ तक ये इसका जो ख़ास रिज़ल्ट है वो मैंने आपको बताया। इसके अलावा जो है वैसे अगर इसको देखा जाए तो जो स्किन टिश्यू है, स्किन टिश्यू में इसका रिज़ल्ट जो है वो नॉर्मल है, इतना ख़ास रिज़ल्ट नहीं है। अगर खुदा न खासा आपको चोट वगैरह लगती है तो इन कंडीशन में इसको आप बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करवाएं। या आपके स्टिचेस वगैरह हो जाते हैं, कहीं चोट लगती है, आपको स्टिचेस वगैरह लग जाते हैं या एक्सीडेंट वगैरह हो जाता है, कहीं एब्सेस वगैरह निकल आता है, दाना फोड़ा वगैरह निकल आता है जिस्म के ऊपर, तो इन कंडीशन में इसको इस्तेमाल ना करवाएं, इसका कोई ख़ास रिज़ल्ट नहीं है। लेकिन नॉर्मल इसके जो इस्तेमाल करवाया जाता है जिस अमराज में इसका बेहतरीन रिज़ल्ट है वो मैं आप लोगों को बता चुका हूँ ऑलरेडी कि ख़ास तौर पे चेस्ट इन्फेक्शन के लिए बेहतरीन रिज़ल्ट है और इसके अलावा ब्रोंकाइटिस के लिए बेहतरीन रिज़ल्ट है। यानी और दूसरे गले के लिए इन्फेक्शन के लिए, यानी गले की किसी टाइप की इन्फेक्शन हो, टॉन्सिल्स वगैरह हो, उन कंडीशन में भी आप इसको इस्तेमाल करवाओ तो इसका जो है रिज़ल्ट अच्छा है। इसके अलावा अगर यानी लंग्स का जो इशू है वो भी मैंने आप लोगों को बता दिया। और ख़ास तौर पे मैं जो आपको मना करूँगा कि इसको बिल्कुल भी आप जो है इस्तेमाल ना करवाएं लूज़ मोशन के लिए, डायरिया के लिए, वोमिटिंग वगैरह के लिए। यानी इसके अलावा अगर पेट में कोई इन्फेक्शन वगैरह होती है, इन कंडीशन में भी इसको ख़ास रिज़ल्ट नहीं है। या टाइफाइड वगैरह में भी आप इसको यूज़ बिल्कुल ना करवाएं, इसका जो है कोई ख़ास रिज़ल्ट नहीं है। और इसके अलावा यूटीआई के लिए, छोटे पेशाब के इन्फेक्शन वगैरह के लिए, गुर्दों के इन्फेक्शन के लिए, इन कंडीशन में भी इसको आप इस्तेमाल ना करवाएं, इसका रिज़ल्ट जो है कोई ख़ास नहीं है। इधर मैं एक चीज़ आप लोगों को ख़ास बताना चाहता हूँ कि वो ये है
کہ جو کلیریسیڈ ہے یہ ایک ہائی اینٹی بائیوٹک ہے، یعنی یہ ایک اپر لیول والا اینٹی بائیوٹک ہے، جس طرح دوسرا ایموکسل ہو گیا اور ایزومیکس ہو گیا، لیوفلاکساسین ہو گیا، اس طرح یہ دوسری اینٹی بائیوٹک ہے نا، اس کی نسبت وہ نارمل والے ہیں۔ زیادہ تر ہمارے ہاں اس طرح پیشنٹ ہوتے ہیں کہ وہ کیا کرتے ہیں کہ انہوں نے سنی سنائی بات سن کے اسی طرح کلیریسیڈ ٹیبلٹ جو ہیں وہ یوز کر لیتے ہیں، جس کے بہت زیادہ نقصان یہ ہوتے ہیں کہ ان کو نارمل ٹیبلٹ سے بھی آرام آ جاتا ہے، لیکن وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ بہت زیادہ ہائی اینٹی بائیوٹک کھا لیتے ہیں، جس کا وجہ سے ان کو سب سے مین جو ایشو بن جاتا ہے وہ امیون سسٹم کا بن جاتا ہے۔ یعنی اگر ایک انسان پہ آپ ہائی اینٹی بائیوٹک یوز کروا لیں گے تو اس کو نارمل اینٹی بائیوٹک کبھی بھی اثر نہیں کرے گی۔ اس طرح کافی میری بہنیں ہیں گھروں میں ہوتی ہیں جو سیلف میڈیکیشن کر لیتی ہیں۔ وہ کیا کر لیتی ہیں کہ مثال طور اگر کسی ایک بچے کو، یعنی وہ ڈاکٹر کے پاس گئی ہے، اس کے محلے میں کسی ایک بچے کو انہوں نے کلیریسیڈ سیرپ دے دیا، اس بچے کو ڈاکٹر نے چیک کیا، یعنی چائلڈ اسپیشلسٹ نے چیک کر کے اس کو دے دیا، تو وہ کیا کرتی ہے نیکسٹ ٹائم اگر اس کا کسی دوسرے کا بچہ بھی بیمار ہوتا ہے تو اس کو بھی فوراً کہہ دیتے ہیں کہ آپ یہ کلیریسیڈ سیرپ جو ہے منگوا لو، یہ بہت اچھا رزلٹ دیتا ہے، یہ آپ یوز کر لو۔ اس طرح نہ کریں۔ کیوں نہ کریں؟ وہ اس لیے دیکھو یہ جب ڈاکٹر حضرات ریکمینڈ کرتے ہیں تو یہ لاسٹ اسٹیج میں ہم ریکمینڈ کرتے ہیں۔ لاسٹ اسٹیج کا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ جب اگر ایک بچے کا چھاتی انفیکشن ہوتی ہے بہت زیادہ، یا چاہے یعنی ینگ بندہ ہو، اس کی اگر چھاتی جو ہے بالکل کنجکٹیو ہے، بالکل سانس کی تکلیف بہت زیادہ ہو رہی ہے، نارمل یعنی سیفم وغیرہ کے ساتھ یا ایزومیکس کے ساتھ یا کسی اور سیرپ کے ساتھ اس کو جو ہے آرام نہیں آ رہا سمجھیں، تو ان کنڈیشن میں ہم پھر کہتے ہیں کہ لاسٹ اسٹیج میں جو ہے پھر ہم کلیریسیڈ یوز کروا سکتے ہیں۔ ادروائز ایک اور بھی چیز میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اگر کلیریسیڈ جو ہے نا، اگر کوئی ڈاکٹر ریکمینڈ کرتا بھی ہے نا اپنے حساب سے، وہ ہر ایک ڈاکٹر کا اپنا ایک فیوریٹ اینٹی بائیوٹک ہوتا ہے، وہ اپنے حساب سے ریکمینڈ کر لیتا ہے۔ زیادہ تر ڈاکٹر جو ہے وہ اپنے حساب سے ہی چیز کو ریکمینڈ کرتے ہیں، کچھ کلیریسیڈ ریکمینڈ کرتے ہیں، کوئی سیفم کرتا ہے، کوئی جو ہے ایزومیکس کرتا ہے، یعنی ہر ڈاکٹر کی اپنی اپنی جو ہے نا ایک تجویز ہوتی ہے، اپنے حساب سے جو اس کی ڈائگنوز ہوتی ہے اس حساب سے ریکمینڈ کرتا ہے۔ لیکن میں جو چیز آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں، جو چیز آپ لوگوں کو سمجھانا چاہتا ہوں، وہ یہ چیز ہے کہ کلیریسیڈ سیرپ جو ہے وہ آپ اس طرح ڈائریکٹ بچوں کو یوز نہ کروائیں، یا بڑے جو ہیں وہ بھی آپ یوز نہ کریں، کیونکہ آپ جب ایک بار کلیریسیڈ ٹیبلٹ یوز کر لیں گے یا سیرپ بچوں کو یوز کروا لیں گے تو اس کے بعد آپ کو نارمل اگر کسی کلینک میں بھی جاؤ گے، آپ کو وہ کوئی بھی اینٹی بائیوٹک دے گا تو آپ پہ وہ اثر نہیں کرے گا، یعنی آپ میڈیسن کھاتے رہیں گے، آپ کا مرض جو ہے وہ ریکور نہیں ہوگا، اس میں کافی ٹائم لگ جائے گا، تو آپ کے لیے بڑی پریشانی ہوگی۔ سب سے بڑی پریشانی تو یہ ہوگی، تو آپ کا مرض جلدی ٹھیک نہیں ہوگا، دوسرا آپ کا ٹائم بھی ضائع ہوگا، تیسرا آپ کا پیسہ بھی ضائع ہوگا، اور چوتھا آپ کا معدہ بھی ڈسٹرب ہو جائے گا۔ تو ان کنڈیشن میں میری آپ لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ آپ جو ہے جب بھی اینٹی بائیوٹک وغیرہ اس طرح یوز کریں تو ہمیشہ ڈاکٹر کے مشورے کے مطابق یوز کریں، سیلف میڈیکیشن نہ کریں۔ سیلف میڈیکیشن جو ہے بہت زیادہ ہارمفل ہوتی ہے، بہت زیادہ اس کے نقصانات ہوتے ہیں، خاص طور پہ اینٹی بائیوٹک تو بالکل بھی آپ سیلف میڈیکیشن میں نہ یوز کریں، ہمیشہ ڈاکٹر سے مشورہ کر کے تب یوز کریں، کیونکہ اس کے جو سائیڈ ایفیکٹ ہیں وہ بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ اب آتے ہیں اس کے جو ہے ڈوز کے بارے میں۔ جو کلیریسیڈ کی ڈوز جو ہے نارمل ہے، یہ 250 اور 500 ملی گرام میں آتی ہے۔ نارمل ڈوز میں آپ کلیریسیڈ جو ہے 250 mg جو ہے صبح شام یوز کروا سکتے ہیں، اور 500 والی جو ہے وہ ایک ٹائم یوز کروا سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ کنڈیشن کو دیکھ کے، مرض کو دیکھ کے۔ میں ہمیشہ آپ لوگوں کو ویڈیو میں یہ چیز اس لیے بتاتا ہوں کہ میں جو سمپل ڈوز آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں، ریکمینڈ کر دیتا ہوں، آپ اس چیز کو نہ لیں کہ بھئی یہی ڈوز اس کی ہوگی، نہیں، ہر ڈاکٹر کا جو ہے اس مریض کی ڈائگنوز کر کے اسی حساب سے اس کے مرض کے مطابق وہ چیز ریکمینڈ کرتا ہے، یعنی گلے میں انفیکشن ہے یا اس کو لنگس کا ایشو ہے یا اس کے علاوہ اس کو ٹانسلس ہیں، یعنی کیا ایشو ہے، جس ٹائپ کا بھی مرض ہوگا اینٹی بائیوٹک کی ڈوز اپ ڈاؤن ہوتی رہتی ہے، اس حساب سے پھر اس کی ڈوز جو ہے وہ ڈاکٹر اس کے یعنی باڈی ویٹ کو دیکھ کے، اس کے مرض کو دیکھ کے اس حساب سے اس کو وہ ڈاکٹر حضرات جو ہیں اس کو ریکمینڈ کرتے ہیں۔ اب آتے ہیں اس کے سائیڈ ایفیکٹ کے بارے میں۔ اس کے سائیڈ ایفیکٹ کے بارے میں دیکھا جائے تو اس کا یہ ہو سکتا ہے کہ اگر آپ خدا کھائیں گے تو سم ٹائم یہ ہے کہ اگر آپ کو ریئیکشن ہو سکتا ہے، خدا نخواستہ کہ آپ کو جو ہے وومٹنگ آ سکتی ہے، چکر وغیرہ آ سکتے ہیں، گھبراہٹ ہو سکتی ہے، ہارٹ بیٹ تیز ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے آپ کے اسکن کے اوپر ریشز وغیرہ بن سکتے ہیں، اسکن کے اوپر دانے ٹائپ سے بن سکتے ہیں، یہ اس کے جو ہے نا سائیڈ ایفیکٹ ہیں۔ اور جہاں تک آپ لوگوں کو آئی تھنک چیز سمجھ آ گئی ہوگی، تو پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔